की अहमियत ये है कि उन्होंने पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी। उसके ऊपर भी वो यूथिया पार्टी ने जनाब वो ऐसी तैसी की हुई है। तो अब वो यूथियों को जो अब वो मिर्चें लग रही हैं, वो आपका वज़ीर-ए-आज़म रो रहा है। अदालतों से भी मिन्नत तरला ही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ आज जो है वो गई हैं, पासिंग आउट परेड थी लाहौर के मुसाबात में जो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ पे, और उन्होंने पासिंग आउट परेड का मुआयना किया और उसके बाद ख़िताब भी किया। अहमियत ये नहीं है कि उन्होंने मुआयना किया या ख़िताब किया, अहमियत ये है कि उन्होंने पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी। अब ये नहीं पता वो SP के रैंक की थी, मेरे ख्याल IG से भी ऊपर के रैंक की होगी, वो IG से भी साथ थे, और बड़ी माशाल्लाह खूबसूरत और प्यारी लग रही थी उस यूनिफॉर्म में। स्लिम और स्मार्ट तो वो पहले ही हैं, लेकिन करे तो करे क्या। अब उसके ऊपर भी वो यूथिया पार्टी ने जनाब वो ऐसी तैसी की हुई है, हाँ जी, और वो सोशल मीडिया पर लगे हुए हैं। और ऊपर से फिर हमारे मुस्लिम लीग नून के जो सोशल मीडिया वाले हैं, जिनको ये यूथिया वाले जो हैं वो पटवारी कहते हैं, वो भी जवाब दे रहे हैं। लेकिन ये कोई पहली बार नहीं है। ये मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, ये आप गौर से देखिए। ये मरियम नवाज़ की जो तस्वीर हैं वो आपको नज़र आ ही रही हैं, वो आप देख लें, वीडियोस वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो जो उन्होंने आज पहनी हुई है, और उसको अच्छा एक ख़वातीन के साथ, ख़वातीन पुलिस के साथ इज़हार यकजहती उन्होंने किया, एक अच्छा मैसेज उन्होंने दे दिया। तो ठीक है जी, वो चीफ मिनिस्टर हैं, कोई कह रहा जी वो बुज़दार की नकल करनी। बुज़दार ने तो कभी ज़िंदगी में पुलिस की यूनिफॉर्म नहीं पहनी, वो तो पुलिस की यूनिफॉर्म देख के वैसे ही दौड़ जाता है, भाग जाता है। लेकिन मरियम नवाज़ ने एक अच्छा जेस्चर दिया। उसको भी अब हमारी ये कौम की आदत है कि हम हर चीज़ को जो है ना अपने नुक्ता नज़र से देखते हैं और मतलब भी अपना निकालते हैं, और फिर बग़ैर उसकी गहराई में जाए बगैर ऐसा फिर वो जनाब हम तुक्के और तीर चलाते हैं कि वो अच्छा खासा काम भी बढ़ जाता है। यही हुआ। तो मैं बात कर रहा था, ये पहली बार नहीं है, बेटी बाप के नक्शे कदम पे चल रही है। ये एक तस्वीर है माजी की। ये देखें, मियां नवाज शरीफ भी बड़े पप्पू लग रहे हैं। हाय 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 जनाब, पंजाब पुलिस की ओरिजिनल उस वक्त जो पुलिस की यूनिफॉर्म थी ना, वो देखें पहन के खड़े हुए हैं। ये वज़ीर आला थे उस वक्त, साथ है मेरे ख्याल में गौहर यूब हैं और राणा हयात हैं। तो वो उस वक्त लाहौर में, तो वो भी एक जगह पे पुलिस का वो दौरा करने गए थे, तो उन्होंने ये फ़ोटो बनाई वहाँ पे। ये तस्वीर आप देख लें। तो बेटी बाप के नक्शे कदम पे ही है। तो उसने जो खुद आप मान रही है कि मैंने सियासत सीखी जो है वो अपने वालिद से है और मैंने अपने आप को मजबूत किया है, तो इसमें ऐसी कौन सी बात है। अब वो यूथिया एंड कंपनी लगी हुई है जी, ये देखें जी, ये शो मारी है, काम की करते नहीं हैं, और पुलिस की वर्दी पहन के मजाक उड़ाया है, स्ट्रिक पकड़ी है, और ये क्या कौन सा। अब नून लीग वाले कह रहे हैं जी कोई ऐसी बात नहीं है, पुलिस के साथ जा रही है यकजहती है, तो अच्छी बात है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, ये मेरे ना वो छठी हिस्स मुझे कह रही है कि ये जो आइडिया है ना, ये बड़ा चालाक आदमी है। ये जो अपने IG साहब है ना, डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, या वो था ये सोशल मीडिया, नेशनल मीडिया, इसके बड़े ये बहुत ज़्यादा उसके दिल दादा हैं और उस पर बड़ा यकीन रखते हैं। हर चीज़ आपको देखें, वो हर रोज़ इनका कोई ना कोई बयान आपको सोशल मीडिया पे एक्टिविटी वो नज़र आती है, वो नज़र आ रहा होता है कि पंजाब पुलिस काम कर रही है। तो ये मशवरा मेरे ख्याल में उन्होंने दिया होगा लाजमी तौर पर कि आप ये यूनिफॉर्म पहने। तो वो यूनिफॉर्म पहन के गई हैं। तो अब वो यूथियों को जो अब वो मिर्चें लग रही हैं या उनका वो अपना जो साड़ है वो निकाल रहे हैं, तो पटवारी कंपनी भी अपनी जवाब जो है वो दे रहे हैं। बहरहाल इसको इतना बड़ा इशू नहीं बनाना चाहिए। मेरी ज़ाती राय में मरियम नवाज़ ने यह काम करके कोई बहुत बड़ा ये नहीं, कोई जुर्म नहीं किया। एक पुलिस के साथ जा रही है कि किया। अच्छा, सोशल मीडिया के ऊपर बाज़ हमारे सार्फिन लिख रहे हैं कि ये मरियम नवाज़ ने पुलिस का एक बड़ा भाई है, यानी कि फ़ौज, पिछले दिनों बहावल नगर वाला वाक़या हुआ था, कि उसको एक पैगाम दिया है कि जी हम आपके बड़े ताबेदार हैं, तो देख लें मैंने भी आपके ताबेदारी में यूनिफॉर्म पहन लिया। ये भी चल रहा है, ये भी यूथिया पार्टी बुला रही कि ये फ़ौज को मैसेज दिया जा रहा है कि हम भी यूनिफॉर्म पहन लिए तो हम आपके साथ हैं, और इस्टेब्लिशमेंट के साथ होना और प्रो इस्टेब्लिशमेंट होना मरियम नवाज़ ने जो है वो साबित कर दिया। लगा रहे जी जितने मर्जी आपने लगाने हैं मिर्च मसाले, तो उसके ऊपर तो कोई ऐसी कोई कदगन नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है कि आप जो है वो इस तरह की बातों की तरफ जो है वो जाएं। तो ये सिलसिला जो है
اب انہوں نے شروع کر دیا ہے، اس کے اوپر بندہ اب کیا بات کرے، وہ ایک لا حاصل بحث ہو رہی ہے، عجیب و غریب کمنٹس ہیں، لان تان ہے، گالیاں ہیں، ذاتیات ہے، تو وہ لگے ہوئے ہیں اب اس کے اوپر کیا اب بندہ کمنٹ کرے یا کیا جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرے۔ تو یہ ایک سلسلہ جو انہوں نے شروع کیا ہے، تو اس کے اوپر بھی میں نے کہا تھا کہ چلو بات جو ہے وہ لازمی طور پر جو ہے وہ کی جائے کہ اس کو اتنا بڑا ایشو بنانے کی پاکستان میں اور بڑے مسائل ہیں یار، خدا کے لیے اس طرف توجہ دے۔ وہ آپ کا وزیر اعظم رو رہا ہے شہباز شریف، اس کو تو دیکھے بیچارے کو، اس کا بھی تو کچھ سن لو نا، اس طرف سے نکلو بھائی، وہ قوم کے وہ سیاست سے باہر نکلو۔ وہ کہہ رہا ہے کہ 2700 ارب روپے کے ٹیکس سے متعلق کیسز عدالتوں میں زیر التواء ہیں، ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، اور دونوں طرف کے وکلا یعنی کہ سرکاری وکلا اور جس بندے کا وہ پیسہ ہے اس کا وہ جو متاثرہ فریق ہے یا مدعی اور مدعا علیہ ہوتا ہے، ان دونوں کے جو کیسز ہیں، وہ دونوں کے جو وکلا ہیں وہ تھبنچو کمانے کے لیے التوا مانگتے رہتے ہیں، او سال سال کا التوا مل جاتا ہے اور عدالتیں دے دیتی ہیں۔ اس وجہ سے وہ پیسہ اکٹھے ہوتے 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 جناب وہ پہنچ گیا کتنا، 2700 ارب روپیہ۔ اور پاکستان مقروض ملک ہے، ہر پیدا ہونے والا بچہ یقین مانے تقریباً اس وقت کو 2 لاکھ روپے سے زیادہ کا مقروض پیدا ہو رہا ہے۔ ابھی ہم نے IMF سے ایک اور پروگرام لینا ہے، مئی میں ان کی ٹیم آ رہی ہے، ہاں جی، وہ پتہ نہیں کیا شرائط اب وہ ہوں گی، بجلی گیس پہلے ہی مہنگی ہے۔ تو اس طرح کے کیسز کو عدالتوں سے بھی منت ترلا ہی ہے کہ وہ ہائی کورٹ اور چیف جسٹس صاحب سے بھی وزیر اعظم درخواست کر چکے، تو اس کا نوٹس لیں بھائی، ان کیسز کو نپٹائیں۔ یہ تاجروں کا پیسہ ہے، صنعت کاروں کا ہے، جس کا بھی ہے، یہ حکومت کا ہے، حکومت کو دے دے، تاجروں کا تاجروں کو دے دے، نپٹائیں ان معاملات کو۔ یہ کیا لٹکا کے رکھے ہوئے سال سال التوا دیا جاؤ۔ بالکل آپ نے ٹھیک ایکشن لیا وزیر اعظم صاحب کہ یہ جو ان لینڈ یہ چیف کمشنر تھے اسلام آباد کے، ان کو بھی اڑا دیا، اس کے پورے عملے کو اڑا دیا، کہ اس کے وکیل نے بھی جا کے التوا مانگا تھا اور التوا دے دیا گیا۔ تو یہ عدالتی جو نظام ہے اس کے اندر بھی بہتریاں لانے کی ضرورت ہے، اس کے اندر بھی اصلاحات کی ضرورت ہے۔ وہ جب تک نہیں ہوں گی اس وقت تک یہ سلسلے سارے کے سارے جو ہیں وہ چلتے رہیں گے۔ خدا کے لیے کوئی پاکستان کی بہتری کا بھی سوچے اور گالم گلوچ سے باہر نکلے۔ یہ میں وہی کہہ رہا نا کہ مریم نے وردی پہن لی، مریم نے کیوں پہنے، مریم ایسی لگ رہی تھی، مریم ویسی لگ رہی تھی، وہ عجیب و غریب کمنٹری۔ وہ یار کتنی فارغ اور ویلی قوم ہے ہم کہ ہم اس طرف دھیان ہے۔ وہی جو آپ کی اس طرح کی صلاحیتیں ہیں نا وہ آپ جملے بنانے پہ لگاتے ہیں، وہ پاکستان کے لیے لگا لیں، پاکستان کا بھلا ہو جائے۔ آپ مجھے پتہ ہے آپ لوگوں کا یہ بھاشن اور لیکچر کوئی اچھا نہیں لگے گا، لیکن ملک کی بہتری کا سوچیں۔ جو چیزیں پھنسی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے پاکستان مسائل کا شکار ہے اس کا سوچیں، تاکہ یہ مہنگائی کم ہو، بے روزگاری کم ہو، غربت کم ہو، جرائم کم ہو، نوجوان ساری نسل جو ہے وہ دیکھے کس طرف جا رہی ہے، خدا کا خوف کرے۔ وہ بیچارے کیا کریں، ان کو روزگار ملے تو وہ یہ کام نہ کریں۔ تو یہ سب کا فرض ہے کہ وہ اپنا وہ فرض جو ہے وہ نبھائے پاکستان کی بہتر کرنے کے لیے۔ جب تک ہر کوئی شعبہ زندگی کا چاہے وہ مرد ہے خاتون ہے اپنا کردار ادا نہیں کرے گا، اس وقت تک یہ مشکلات جو ہے یہ دور ہونے والی نہیں ہیں۔ ان چیزوں کو سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر کوئی سمجھنا چاہے، اگر نہیں سمجھنا چاہتا تو پھر وہ جو جناب آپ نے بھیڑ چال پکڑی ہوئی ہے، وہ اس کے پیچھے، میں اس کے پیچھے، وہ میرے پیچھے، وہ کسی اور کے پیچھے، اور کسی اور کے جو پیچھے ہے وہ والے کسی اور کے پیچھے۔ پاکستان زندہ باد۔